बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह नसर मदनी है और इसका एक रुकू है और इसकी 3 आयात हैं। इरशाद बारी ताला है, इज़ा जाअ नसरुल्लाहि वल फथ, और जब अल्लाह की मदद और फतह आ पहुँचे। वराईत अन्नास यदखुलून फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा, और आप लोगों को देख लें कि वो अल्लाह के दीन में जौक दर जौक दाखिल हो रहे हैं। फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिरहु इन्नहु कान तव्वाबा, तो आप तशक्कुरन अपने रब की हम्द के साथ तस्बीह फरमाएं और तवाज़ुअन उससे इस्तग़फ़ार करें। बेशक वो बड़ा ही तौबा कबूल फरमाने वाला और मज़ीद रहमत के साथ रजू फरमाने वाला है। अहले इल्म इस हवाले से मुतअद्दिद आरा रखते हैं। बाज़ के नज़दीक फ़तह मक्का के मौके पर ये सूरह मुबारका नाजिल हुई और बाज़ के नज़दीक इसके माबाद खुतबा हिज्जतुल विदा के मौके पर। कुछ अहले इल्म मानते हैं कि ये पहले ही नाजिल हो चुकी थी, मदनी सूरतों में से है। जो ख़ास नुक्ता है इज़ा जाअ के लफ्ज़ से जो अख़ज़ हो रहा है, ये बता रहा है मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप देखिएगा, आप तकिएगा, आप देख लेंगे कि इस्लाम किस तरह से गालिब आता है। गोया बड़ा ही बुनियादी नुक्ता है कि मेरे महबूब किस तरह से मक्का से आप हिजरत फरमा कर मदीना तैयबा आए, कसम पुरसी का वो आलम कैसा था, आप किस तरह से आपको वहाँ से यहाँ तशरीफ़ लाना पड़ा। तो ये सारे ज़ाविये दिखाकर पेशीन गोई हो रही है, बताया जा रहा है कि फिर देखिएगा किस तरह से हम आपको गलबा अता करते हैं। इज़ा जाअ नसरुल्लाहि वल फथ, और जब अल्लाह की मदद और फतह आप पहुँचे। वराईत अन्नास यदखुलून फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा, आप तकिएगा महबूब, अब देखिएगा, अब देखेंगे कि लोग फ़ौज दर फ़ौज, जौक दर जौक, ग्रोह दर ग्रोह अज़दहाम होगा, हजूम होगा कि जो दाखिल इस्लाम हो रहा होगा, दीन के अंदर दाखिल हो रहे होंगे। जब इस्लाम गालिब आ जाएगा, जब दीन गालिब आ जाए, फिर वहाँ रवैया कैसा चाहिए, आजिज़ी वाला, इनकिसारी वाला। तब क्या करना है, फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिर। बस जब ये गलबा देख लें और ये सब कुछ जो अल्लाह ने आपको अता फरमाया, जब ये तक लें, देखें, तो फिर क्या करें, अल्लाह की हम्द करें और अल्लाह की बारगाह में झुकते जाएं, इस्तग़फ़ार कीजिएगा, अल्लाह से रजू कीजिएगा। इन्नहु कान तव्वाबा, कि वो रजू करने वालों को बड़ा पसंद फरमाता है, तौबा कबूल फरमाने वाला है, इंतहाई मेहरबान, निहायत रहम फरमाने वाला है। और फिर देखिए मक्का 8 हिजरी में फ़तह हुआ, ना ही बड़े पैमाने पर खून खराबा हुआ, ना ही वहाँ कत्ल गारत गरी का बाज़ार गर्म किया गया। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम इतने आसान अंदाज में चले कि दुनिया के बड़े बड़े मुफक्किरीन ने लिखा कि इस तरह किसी फ़ातिह को मफ्तूह शहर में दाखिल होते नहीं देखा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊँटनी पर सवार हैं, सर पर सियाह अमामा, कितना खूबसूरत वो नज़ारा होगा कि जब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सियाह अमामा पहन रखा होगा, चेहरा वद्दुहा गोया निखरे हुए चाँद की तरह से, और सर पर सियाह अमामा, क्या मंज़र होगा। सहाबाए किराम बयान करते हैं कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ऊँटनी पर थे, जब शहर मक्का में दाखिल हो रहे थे तो सर मुबारक ऐसे झुका हुआ था हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का, और अल्लाह की हम्द और तस्बीह बयान करते जा रहे थे, इस्तग़फ़ार फरमाते हुए जा रहे थे। अब देखें कितनी बड़ी कामयाबी है। और फिर ग्रोह दर ग्रोह, जौक दर जौक लोग इस्लाम कबूल कर रहे थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर आकर बैत कर रहे थे। अब गोया जब वो पेशीन गोई पूरी हुई उस तनाज़ुर में, तो ज़रा देखिए क्या खूबसूरत जुमले हैं, इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फथ, और जब अल्लाह की मदद आप पहुँचे और फतह पहुँचे। हाय, मदद अल्लाह इस तरह से करता है, फतह बस सिर्फ देखता है, इम्तिहान ले रहा होता है कि ये दौरान इम्तिहान ये घबरा तो नहीं जाते, परेशान तो नहीं होते, पीछे तो नहीं हटते,
ایمان کی وادی میں آ کر ڈگمگاتے تو نہیں ہیں، یہ ہمارا، مگر مدد اور فتح جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی، وہ ایمان والوں کے ساتھ ہی ہے، جلد یا بدیر۔ اور منظر کیا دکھایا جا رہا ہے، وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا۔ پھر اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ لوگوں کو دیکھ لیں کہ وہ جوک در جوک، گروہ در گروہ، گروپس کی شکل میں، فوج در فوج اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ دین میں داخل ہو رہے ہیں۔ جب فتح کا نظارہ دیکھ لیں، جب اللہ کی مدد کو پہنچتا ہوا دیکھے انسان، تب پھولے نہ سمائے بلکہ جھکتا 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 چلا جائے۔ فسبح بحمد ربک واستغفر، بس پھر اللہ کی حمد اور ثنا کرے اور استغفار کرے، تواضع کے طور پر، انکساری کے طور پر اللہ سے معافی مانگنا شروع کر دے۔ یہ بھی کتنا کمال نکتہ ہے، ادھر سے فتح نصیب ہو رہی ہے، ادھر سے کامیابی مل رہی ہے، اللہ کی مدد آپ پہنچی ہے، اور عام لوگ ہوتے تو خوشی منانے کا ان کا انداز ہی اور ہوتا، مگر یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے محبوب ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اتنی بڑی فتح کے موقع پر خوشی منانے کا انداز دیکھیں، اللہ کی حمد ہو رہی ہے اور استغفار ہو رہی ہے، اور وہ نبی محترم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم استغفار کر رہے ہیں جو خود معصوم ہیں، جن کے ذریعے سے ان کے امتیوں کی بخشش ہونی ہے۔ لیکن فسبح بحمد ربک واستغفر، بس اللہ کی حمد اور ثنا اور استغفار کیجیے۔ بالکل ایسے ہی ہے کہ آقا علیہ السلام کو حکم دیا جائے گا تو یہ آقا علیہ السلام کو حکم دے کر دراصل امت کو متوجہ کیا جا رہا ہے کہ وہ معصوم ہو کر اللہ کی حمد اور ثنا کریں اور استغفار پڑھیں، اور تم سراپا گناہ گار ہو کر پھر بھی حمد نہ کرو اور اللہ سے معافی نہ مانگو، استغفار نہ کرو، تو کتنے تعجب کی بات ہے۔ اس لیے آج ہمارے لیے یہ ضروری ہے، ہمیں جو بھی کامیابی ملے، جب بھی ہم فیل کریں کہ اللہ کی مدد ہمیں ملی ہے اور کسی محاذ پر بھی ہمیں کامیابی ملے دنیا کے اندر، تو سب سے پہلے اللہ کی بارگاہ میں انسان کو سربہ سجود ہونا چاہیے، فوراً اللہ کی حمد اور ثنا، فوراً بچوں کے اندر ہم یہ چیز داخل کریں، ان کی تربیت کا حصہ بنائیں۔ جب بھی کوئی نعمت ملے، کوئی کامیابی اور سکسیس ملے، تو فوراً سب سے پہلے الحمدللہ کہیں، اللہ کا شکر بجا لائیں، نوافل ادا کریں، سربہ سجود ہو جائیں، استغفار کو جاری رکھتے آئیں، اللہ سے معافی مانگتے رہیں۔ اتنی خوشی کا مرحلہ ہے ہمیں، اگر یہ تو نے عطا کر دی ہے چیز، یہ کامیابی دے دی ہے، تو مالک ہم سے راضی ہو جانا، ہماری باقی غلطیوں کو بھی معاف کر دے۔ انہو کانا توابا، کہ وہ بڑا ہی توبہ قبول فرمانے والا، جو لوگ رجوع کرتے ہیں ان پر بڑی رحمت فرمانے والا ہے، تو انسان کو اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرنی چاہیے۔ اس میں یہ نوید بھی ہے کہ جو دین کا کام کرتے ہیں، مصطفی انقلاب کا مشن ہے، جو نظام مصطفیٰ کے نفاذ کا مشن ہے، جو اسلام کے غلبے کا مشن ہے، تو وہ لوگ جو سپاہی بن کر کام کر رہے ہوتے ہیں، کارکنان بن کر کام کر رہے ہوتے ہیں، ان کے لیے نوید ہے کہ آپ ظاہری حالات کو دیکھ کر پریشان نہ ہوں، اللہ کی مدد نے آنا ہی آنا ہے، اور فتح اسلام ہی کی ہے۔